बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मेहरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, एक ऐसी खबर मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जो इंसान के अंदर एक उम्मीद पैदा करेगी। तवील अरसे से इंसान इस ख्वाहिश में रहा कि किसी तरह से वो ये जान सके कि किस तरह उसकी उम्र जो है वो तवील हो सकती है या वो सदा जवान रह सकता है। इसके ऊपर साइंस में बहुत काम होता रहा, बहुत सी ऐसी दवाएं जो हैं वो इजाद होती रहीं जो इंसानी सेहत को बेहतर बना सकती हैं। विटामिन आई, बहुत सी चीज़ें आई जो इंसान के जिस्म को तवाना रखें, उसके जल्द को तवाना रखें, लेकिन फिर भी तब तक कोई दवाई ना आ सकी जब तक कि इंसान जो है हिम्मत हार जाए। लेकिन मुसलसल हिम्मत और कोशिश जारी रही। अब इस वक्त एक बड़ी ही तहलका खेज दरियाफ्त हुई है और ये दरियाफ्त जो है ये अनकरीब सुनने में आ रहा है कि मार्केट में भी आ जाएगी। ये दरियाफ्त जो है ये इंसान को सदा जवान रखने के हवाले से है और साथ ही साथ उसकी उम्र को तवील बनाने के हवाले से है। और इसके साथ साथ इंसान की उम्र तवील होने की वजह से उसकी जहनी नशोनुमा, खासतौर पर इसके दिमाग पर क्या असरात हो सकते हैं, उसको केटर करने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है। एक बहुत बड़ी, आप इसे कहते हैं एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है साइंस में। वो क्या है, जरा मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ये बेसिकली एक दवा जो है वो तख्लीक की गई है और ये दवा जो है इसको चूहों के ऊपर, जैसे कि आपको पता है कि सबसे पहले इस तरह की दवाइयों को एनिमल के ऊपर, खासतौर पर चूहों के ऊपर आजमाया जाता है। इसी तरह से इस दवाई का जो तजर्बा है लेबॉर्ट्री में चूहों पर किया गया और उसके नतीजे में ये चूहे जो है इनकी जो तिब्बी उम्र है उसमें 25% तक इजाफा हुआ। अब ये दवा जो है इसे सुपर मॉडल ग्रेनेज का नाम दिया गया क्योंकि वो बाकी जिन चूहों पर इस दवा को आजमाया गया उनको सुपर मॉडल ग्रेनेज कहा गया क्योंकि ये चूहे जो है ग्रेनीज कहा गया क्योंकि ये चूहे जो है ये बाकी चूहों से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे। इन सुपर मॉडल ग्रेनीज को बाकी चूहों के साथ जब मवाजना भी किया गया तो इनकी सेहत भी बहुत अच्छी थी। ये सेहतमंद थे, ज़्यादा हशाश बशाश थे, ज़्यादा एक्टिव थे, ज़्यादा तेज़ दिखाई दे रहे थे बाकी चूहों से। उसके अलावा इनकी उम्र में 25% तक इजाफा देखा गया। अब ये तलाश जो इंसानी तारीख का हिस्सा है उसमें ये एक बड़ी कामयाबी इसे जांचा जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि इंसान के ऊपर भी इसका तजर्बा जो है वो शुरू कर दिया गया है। इसके नताइज जो है वो आने वाले वक्त में लोगों के साथ शेयर किए जाएंगे और फिर मार्केट में दवाई जो है ये लॉन्च की जाएगी। अच्छा, साइंसदान ये बहुत पहले से जानते थे कि उम्र ढलने या बुढ़ापे के कुदरती जो अमल है इस पर असरअंदाज हुआ जा सकता है, लेकिन कैसे हुआ जा सकता है इस बारे में अभी तहकीक हो रही थी। साइंसदान उम्र से जुड़े मॉलिक्यूल की उन्होंने एक शनाख्त की है। साइंसदानों ने उम्र से जुड़े एक ऐसे मॉलिक्यूल की शनाख्त की है जो इंसान के जिस्म में वक्त के साथ साथ पैदा होते हैं और बढ़ते चले जाते हैं। ये मॉलिक्यूल्स जो है बेसिकली इंसान को बूढ़ा करते हैं। अब बेसिकली इस दवाई के जरिए इन मॉलिक्यूल्स को टारगेट किया गया है ताकि इनको या तो बनने ही ना दिया जाए और अगर बन जाए तो इनको किस तरह से डिस्ट्रॉय किया जाए। अब इस तजर्बे में ये इंपीरियल कॉलेज ऑफ लंदन है, इसकी MRC लेबॉर्ट्री ऑफ मेडिसिन साइंस है और डेविक NUS मेडिकल स्कूल है सिंगापुर का, इन्होंने मिलकर ये काम किया है। और ये इंटरलिक्विन 11 नामी एक प्रोटीन है जो कि इंसान के जिस्म के अंदर होता है और ये जो इंसानी जिस्म में मॉलिक्यूल होता है इसकी मिकदार उम्र के साथ साथ बढ़ती जाती है। ये इंसान में सोजिश के अमल को बढ़ाता है। मॉलिक्यूल एक ऐसा स्विच ऑन कर देते हैं जो उम्र ढलने के अमल को तेज कर देता है, उस पर असरअंदाज होता है। अब दो मुख्तलिफ तजर्बात किए गए इस मद में। हुआ कुछ इस तरह के जीनियाती तब्दीली के बाद चूहों में इंटरलिक्विन 11 की जो कुदरती अफजाइश है, यानी कि वक्त के साथ साथ ये मॉलिक्यूल उनके अंदर पैदा होना है, लेकिन इस कुदरती नेचुरल अमल को रोका गया इन दवाइयों की मदद से। और एक और तजर्बे में चूहों को 75 हफ्तों की उम्र, जो कि इंसान की उम्र के तकरीबन 55 साल बनते हैं, पहुंचने के बाद एक ऐसी दवा दी गई, यानी कि 75 हफ्तों की उम्र चूहों की इंसानी उम्र के 55 के बराबर कहलाती है। तो वो जो 55 साल की उम्र के चूहे थे, यानी कि उनको एक ऐसी दवा दी गई, यानी कि यही दवा दी गई जो इंटरलिक्विन 11 को उनके जिस्म से खारिज करने की सलाहियत रखती थी। ठीक है, तो एक जो ख़त्म करती थी और एक जो इसको खारिज करती थी। इसके नतीजे में जो जर्नल नेचर में उन्होंने तहकीक को शाया किया है और उसमें उन्होंने कहा है कि इसके नतीजे में 20 से 25% तक इनकी उम्र में इजाफा देखा गया ये सब अमल करने से। ज़्यादा उम्र के जो चूहे थे जिनके ऊपर ये अमल किया गया कि उनके जिस्म से ये मॉलिक्यूल खारिज किया जाए, वो सरतान से मर गए, कैंसर से। लेकिन जिन चूहों में इंटरलिक्विन 11 नहीं था उन पर बीमारी का ज़्यादा असर नहीं हुआ। इन जानवरों में पट्ठे भी बेहतर थे, उनके जिस्म तवाना थे, उनकी खाल सेहतमंद थी।
اور اس تحقیق میں شامل ایک پروفیسر ہے، ان سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہم مسلسل کوشش کر رہے ہیں، یہ خوشی کی بات ہے کہ ہمیں بہت حد تک کامیابی جو ہے وہ حاصل ہوئی ہے۔ اس دوا کا انسانی تجربہ جو ہے وہ ضروری ہے، اور یہ ہم کر رہے ہیں کیونکہ یہ ایک انقلابی دوا ہوگی، یہ انسان کی زندگی میں ایک بہت بڑا چینج لانے والی ہے۔ اور سب سے پہلے جو اہم سوال ہے وہ یہی ہے کہ کیا یہی اثرات جو چوہوں کے اوپر ہوئے انسان پر بھی ہوں گے کہ نہیں؟ یہ اب جو ایکسپیریمنٹ کیا جا رہا ہے اس میں یہ چیز سامنے آ جائے گی۔ اب ایک بڑی خاص بات ہے جو واضح کرنی ہے کہ انٹرلیوکن 11 انسانی جسم میں ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ چند نایاب کیسز میں جن لوگوں میں اس کی افزائش نہیں ہوتی، دیکھا گیا ہے کہ انہیں جوڑوں اور سر کی کھوپڑی میں ان کے نقص بھی رہ جاتا ہے۔ وہ قدرت کا ایک عمل ہے نا کہ اگر اس عمل کو آپ ڈسٹرب کریں گے تو کچھ نقص تو ہوگا۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کے اندر یہ مالیکیول نہیں پروڈیوس ہوتا جو آپ کو بوڑھا کرتا ہے، تو یہ آپ کو چلے بوڑھا تو نہیں کرے گا لیکن آپ کو دوسری طرف کوئی نہ کوئی نقص کر دے گا۔ تو اب اس دوائی میں اس چیز کو بھی ایڈ آن کرنے کی ضرورت ہوگی یا کیا جائے گا کہ اگر انٹرلیوکن مالیکیول آپ کے اندر پروڈیوس نہیں ہوتا تب بھی آپ جو ہے کسی اور بیماری کا شکار نہ ہو۔ اس کو ٹھیک کرنے کے لیے بھی اس دوائی کے اندر آپشن موجود ہونی چاہیے، اس پر بھی کام کیا جا رہا ہے۔ انٹرلیوکن 11 کا دانتوں کے نکلنے اور زخم بھرنے سے بھی بڑا تعلق ہے، یعنی کہ آپ کی کھوپڑی، آپ کا جوڑوں کا درد، آپ کے دانت کے نکلنے کا عمل، آپ کے زخم کے بھرنے کا عمل جو ہے وہ انٹرلیوکن مالیکیول کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ تو اگر آپ اس مالیکیول کو مکمل طور پہ ختم کرتے ہیں تو آپ کو دوسری طرف سے اس کے اثرات جو ہے وہ بھی بھگتنے پڑیں گے، تو ان چیزوں کو دیکھنا بھی ہے۔ بڑھاپے میں انٹرلیوکن 11 ایک منفی کردار ہے، لیکن دوسری طرف اس کا ایک اہم کردار بھی ہے انسان کے جسم کے اندر۔ تو یہ دوا جو ہے یہ بیسیکلی ایک ایسی اینٹی باڈی بنائے گی جو انٹرلیوکن 11 پر حملہ آور ہوگی۔ اس وقت اس دوا کو ایک ایسے مریض پہ آزمایا جا رہا ہے جس کے پھیپڑوں میں فائبروسس ہے، اور اس بیماری میں پھیپڑے زخمی ہو جاتے ہیں، سانس لینا جو ہے مشکل ہو جاتا ہے۔ پروفیسر کا یہ کہنا ہے کہ تجربہ بھی مکمل نہیں ہوا، لیکن ایسا لگتا ہے کہ یہ انسانوں کو بہت ہی فائدہ دینے والی ہے۔ عمر میں دوا سے کمی کی یہ تازہ ترین ایک کوشش ہے، اور ٹائپ 2 ذیابیطس جن کو ہے ان کے لیے بھی یہ دوائی جو ہے کہا جا رہا ہے یہ بہت اچھی ثابت ہو سکتی ہے۔ پھیپڑوں کے مریض کے اوپر آلریڈی یہ دوائی جو ہے یہ آزمائی جا رہی ہے، اور 40 سال کے عمر کے لوگوں کے اوپر یہ دوائی جو ہے یہ اثر کرتی ہے کہ نہیں اس کو بھی آزمایا جا رہا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے، اور یہ ایک ایسی سائنس کے اندر بریک تھرو ہوگا کہ جس کے بعد انسان جو ہے اس کی ہوپس جو ہے وہ بہت بڑھنے والی ہیں۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک مسئلہ یہ ہے کہ انسان کی عمر تو بڑھا دی جائے گی، لیکن انسان کی دماغ کی عمر کا کیا؟ یہ کہا جا رہا ہے کہ جن لوگوں کی عمر اس طرح سے بڑھائی جائے گی ان کو دماغ کی بہت سی پرابلمس ہو سکتی ہے، جیسے ڈیمنیشیا، بھولنے کی بیماری۔ یہ جو ہے اس کو کس طرح سے کیٹر کرنا ہے تو اس کے اوپر بھی ساتھ ہی ساتھ کام کیا جائے۔ اس دوائی کو ایسا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ تمام چیزوں کو کیٹر کرے۔ ایسے میں جو لوگ زیادہ عمر کے ہو رہے ہیں وہ ان کے اندر بیماریاں، خاص طور پہ دماغی بیماریاں جو ہیں وہ زیادہ دستک دیتی ہیں، خاص طور پہ ڈیمنیشیا جو ہے وہ زیادہ دستک دیتا ہے۔ اس کے لیے کچھ ایسی دوائیاں بھی ایجاد کی جا رہی ہیں تاکہ انسان کی جو یہ مسئلہ ہے اسے حل کیا جا سکے، اور خاص طور پر خوراک کے ذریعے تو اس کو کنٹرول کرنے اور کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ انسان جو ہے اس چیز سے بچ سکے۔ اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ نیند زیادہ سے زیادہ لیں، جتنی زیادہ نیند ہوگی وہ آپ کے لیے بہتر ہوگی، اور نیند دن کے وقت کی بھی جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، سونے کا پیٹرن جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ یہ چیزیں خاص طور پہ پروفیسر واکر ہے وہ کہتے ہیں کہ صرف 60 یا 70 سال کی عمر میں نہیں بلکہ 30 سال کی عمر میں بھی آپ کے ڈیمنیشیا ہو سکتا ہے۔ نیند سے باخبر رہنے کے لیے ہمیں اپنی صحت کے حوالے سے نیند کو بہت امپورٹنس دینی ہے، اور گہری نیند جو ہے یہ آپ کے اندر بہت سی تبدیلیاں لاتی ہے جو آپ کے دماغ کے اوپر بڑے اچھے اثرات چھوڑتی ہے۔ یہ ایک بڑی ہی اہم تحقیق تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔